बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, मैं प्रोफेसर तनवीर सादिक अपने चैनल से आपसे मुखातिब हूँ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल के आइकन को ज़रा छेड़ दें। मुलाकात आपसे होती रहेगी। आज मैं थोड़ा सा रिश्वत के मौजू पर बात करना चाहता हूँ। लोग कहते हैं कि रिश्वत का बोलबाला है आजकल, हर जगह जहाँ जाओ, लेकिन मुझे 2-3 इत्तेफाक हुए हैं। मैं तो बड़ा खुश हुआ हूँ कि इन्होंने ऐसा माहौल पैदा कर दिया कि रिश्वत वाली बात ख़त्म हो गई। मुझे 3 वाक़यात अभी जो कुछ अर्सा पहले हुए, इस हुकूमत ने जहाँ महंगाई दी है ना, ऐसे वाक़यात भी बड़े आ गए। तो पहला वाक़या मैं पेश कर रहा हूँ कि मुझे एक सर्टिफिकेट बनवाना था। मैं उस दफ्तर में गया, सोचा जल्दी काम करने के लिए जो इंचार्ज है उसके पास जाया जाए। मैं इंचार्ज के दफ्तर में घुस गया, सलाम किया, तारुफ कराया, बड़े इत्तेफाक से मिले, कहने लगे जी आप आए तशरीफ, मेरे लिए तो बड़ी खुशी की बात है, हुक्म करें क्या? मैं कहा एक छोटा सा काम है। कहने लगे कोई बात ही नहीं, आप बताएं, अभी हो गया। मैंने कहा जी ये सर्टिफिकेट बनाना। कहते हैं अभी या? मैं कहा अभी बना दें, दूसरे चक्कर से बच जाऊंगा, आजकल वैसे ही पेट्रोल बड़ा महंगा है, दूर से आना। कहने लगे कोई बात ही नहीं। बेल जी क्लर्क को बुलाया, क्लर्क आया, कहते हैं भाई ये मेरे दोस्त हैं, प्रोफेसर हैं, बड़े अच्छे बंदे हैं, इनका काम फौरन करना है, ऐसा करो ये सर्टिफिकेट भाग के बना लो। उसने मुझसे मेरे पर्टिकुलर पूछे, सर्टिफिकेट बनाने चला गया। कहने लगे आप बस चाय पिए, तो अभी चाय आई नहीं थी कि वो सर्टिफिकेट आ गया। 10-15 मिनट में उन्होंने सर्टिफिकेट मुझसे लिया और वो उससे क्लर्क से लिया और मुझे दिखाने लगे ये ठीक है, देख लें। मैंने कहा ठीक है। तो कहते हैं मैं यहाँ किसी को रिश्वत नहीं लेने देता, मैं तो क्लाइंट से बात भी नहीं करने देता। जब वो बात करते हैं ना तो खामखा लोगों को शिकायत पैदा होती है, उसकी वजह ये बाज नहीं आते। ये क्लर्क लोग जो बेचारे मजबूर हैं, हालात ऐसे हैं, इनका जी चाहता है कहीं से पैसे आए, तो कुछ ना कुछ करना चाहते हैं। अब वो क्या करें, कर सकते नहीं, वो लोगों से पैसे खींचते हैं। मैं ऐसा नहीं हो सकता, क्यों अपनी गर्दन पे बोझ लो? इंचार्ज मैं हूँ तो ये क्यों ऐसी हरकत करें कि इल्ज़ाम मुझ पे है? तो मैं जो आ जाए उसे कहता हूँ मेरे पास पहले भेजें। आप उनके पास भी जाते तो उन्होंने मेरे पास ही भेज देना था। मैं कहा ये तो बड़ी अच्छी बात है। कहने लगे लेकिन बच्चे हैं, मैं अपने बच्चों का ख्याल भी रखता हूँ। अब देखें कि इन्होंने कहाँ से खाना है, तनख्वाह तो बड़ी थोड़ी सी है, हालात बड़े ख़राब हैं। तो मैं जिन दोस्तों का काम करता हूँ उनसे एक मिन्नत कर देता हूँ कि भाई बात यह है कि मेरे बच्चों के लिए कुछ थोड़ा सा जायज़ जो समझते हो वो दे जाओ। अब मैं फंस गया। अब मैं जायज़ कितने, मुझे ये नहीं पता था। मैंने बड़ी हिम्मत करके पर्स निकाला और 1000 का नोट उन्हें पेश कर दिया। उन्होंने मेरी तरफ देखा तो बड़े मायूस अंदाज से कि सर आपसे ये उम्मीद नहीं थी, इतने कम, आपको पता है महंगाई कितनी है, तो आप ये कितने दे रहे हैं, ये कौन लेगा, कौन रखेगा, ये कितने ही बच्चे हैं मेरे। मैंने कहा अच्छा। अब मैं बड़ा अजीब सा फंस गया। मैंने बड़ी हिम्मत करके पर्स से 1000 और निकाला और उन्हें पेश कर दिया। 2000 उन्होंने पकड़े और अपने दराज में फेंक दिए। उसके बाद बेल दे के उस क्लर्क को बुलाया। वो क्लर्क आया, अपने पर्स में से 200 निकाल के कहते हैं ये मेरे दोस्त हैं, इन्होंने तुम्हें इनाम दिया है, इतनी जल्दी तुमने काम कर दिया, शाबाश, ऐश करो। वो ऐश करने बाहर निकला, मैं चाय पी रहा था। तो कहते हैं ये सारे दफ्तर में कईयों को देने हैं, मैं खुद नहीं रखता, मैं तो अल्लाह लोग आदमी हूँ, कुछ मिल जाए नहीं तो ना से। तो लेकिन एक बंदे को नहीं पैसे, वो सबको देने हैं थोड़े थोड़े, इसलिए मैंने बाकी पैसे। मैं कहा जी बड़ा अच्छा, कमाल आपने। कहता है ये अगर इनके जुम्मे लगा दूं तो लोगों के लिए आसानियां पैदा नहीं करते, लोगों को ख़राब करते हैं। तो मेरा काम यहाँ लोगों के लिए आसानियां, उनका काम झटपट हो जाए। पैसे तो बड़ी मामूली चीज़ है, ये तो लोग खुशी से थोड़ा बहुत आपकी तरह इनाम दे जाते हैं, वरना हम रिश्वत यहाँ नहीं लेते। मैंने कहा जी बिल्कुल, इनाम आपका मुबारक हो आपको, मैं इजाज़त चाहूँगा। मैं उठ के आ गया। ये तो एक बात थी। एक जगह टेंडर हो रही थी, एक्शन साहब ने टेंडर से एक दिन पहले सारे ठेकेदारों जिन्होंने टेंडर इशू कराए थे बुलाए। 12-13 काम थे और इससे एक आध कम ही ठेकेदार था।
انہوں نے کہا کہ دیکھو تم لوگ اتنی محنت کرتے ہو، سارا دن اپنے خراب کرتے ہو، دھوپ میں بارش میں ہر طرح تم کام کر رہے ہوتے ہو، تمہیں گورنمنٹ کا پریشر بھی ہوتا ہے، لوگوں کی گالیاں بھی پڑتی ہیں کہ کام لیٹ ہو رہا ہے، کام جلدی کرو، لیکن تم اپنا پروفٹ مارجن ختم کر لیتے ہو۔ تو میں نے اس دفعہ فیصلہ کیا ہے کہ جو پروفٹ مارجن ہے نا وہ آپ کا ختم نہیں ہوگا۔ آپ بجائے آپس میں لڑنے کے نا 12-13 کام ہیں، آپ شاید 10 ہیں، ایک ایک کام سارے لے لیں، جو جس کو پسند ہے وہ کام لے لے، باقی 3 کاموں کا میں خود ڈیسائیڈ کروں گا کہ کون دے گا یا کس نے لینے ہیں۔ انہوں نے کہا جی واہ واہ بہت اچھا بہت اچھا۔ تو انہوں نے کہا ایک بات اور یاد رکھیں، یہ ہم نے جو ایسٹیمیٹ بنایا نا اس میں 40% فالتو ڈالا ہوا، جو 60% ہے نا اس میں آپ کا پروفٹ بھی ہے، اس میں اور بھی چھوٹے چھوٹے اخراجات جو آپ نے سارے کرنے ہیں، لیکن یہ جو 40 ہم نے فالتو ڈالا ہوا ہے نا یہ 20 آپ لیں گے اور 20 ہمیں دیں گے۔ میں وہ نہیں چاہتا کہ آپ کا ضائع ہو یا میرا ضائع ہو۔ ہم لوگوں کو، ہم بھی انسان ہیں، ہم محنت کرتے ہیں، ہم نے کتنی محنت سے یہ ایسٹیمیٹ بنائے ہیں، وہاں موقع پہ جا کے لکیریں کھینچنی، فیتے لگانے، بڑا کچھ کرنا پڑتا ہے۔ تو اتنی محنت کے بعد نہ آپ کو کچھ ملے نہ ہم کو، تو ہم نے اس کا پورا۔ ایک اور بات بتا دوں، کچھ چیزیں ایسے ہی فالتو سی آ گئی ہیں کہ ہو سکتا ہے ضرورت پڑ جائے، وہ اگر ضرورت پڑ گئی ٹھیک ہے، نہ پڑی تو وہ 50-50 ہوں گے، ٹھیک ہے نا۔ اور جاؤ عیش کرو۔ سارے باہر نکلے اور اسے دعا دے رہے تھے کہ بڑا خدا ترس آدمی ہے، یہ دیکھیں کتنا خیال رکھتے ہیں، اور یہ خدا ترسی میں سن کے حیران ہو رہا تھا کہ اللہ اللہ کیا نیک لوگ ہیں۔ ایک شخص کو ایک تھانے دار سے کام تھا۔ اچھا، ہمارے تھانے داروں میں ایک خوبی ہے، انہوں نے اپنے ارد گرد ایک دوستوں کا حلقہ رکھا ہوتا ہے، کہتے دوستی ہیں لیکن وہ بہرحال دوستی ہوتے ہیں۔ ویسے پچھلے دور میں جتنے دوست ایسے تھے وہ سارے ایم پی ایم این ہو گئے، وقت کے ساتھ ان کا بھی ٹور بن جاتا ہے نا علاقے میں، تو انفلوئنشل ہو جاتے ہیں۔ تو انہوں نے کوئی دوست رکھے ہوئے تھے، تو میرے ایک واقف کو ان سے کوئی کام تھا تھانے دار سے، انہوں نے ان کا ایک دوست تلاش کیا اور اسے کہا بھائی یہ کیس مجھ پہ خام خواہ بن گیا ہے، اس میں کوئی ایسی بات نہیں، کسی نے جھوٹی شکایت کی ہے تو اسے ختم کرانا ہے۔ اس نے کہا اچھا میں بات کر لیتا ہوں، آپ کو ایک آدھ دن میں بتا دوں گا۔ اگلے دن اس نے بات کی کہ جی میں نے بات کر لیا ان سے، کل صبح آپ چلے جائیں، وہ آپ کی پوری ہیلپ کریں گے، لیکن ایک بات یاد رکھیں، تھوڑا سا آپ کو تکلیف کرنی پڑے گی، ایک لفافہ لیں، اس میں 10,000 روپے ڈال لیں اور وہ 10,000 آرام سے انہیں پکڑا دیں، کام آپ کا ہو گیا۔ اس نے کہا بہت اچھا۔ اگلے دن وہ گیا تو تھانے دار کے پاس بڑے بندے بیٹھے تھے، اس نے اپنا بتایا، اس نے کہا بیٹھ جاؤ، وہ بالکل سامنے جا کے ان کے بیٹھ گیا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اب وہ لفافہ کیسے پیش کریں۔ اس نے لفافہ نکالا، ہاتھ میں اس کے نیچے گیا اور لفافے کو ہلایا کہ تھانے دار صاحب کو پتہ چل جائے تو وہ لفافہ پکڑ لے۔ تھانے دار نے کوئی پھٹ پھٹ کی آواز سنی تو نیچے دیکھا تو لفافہ اس کا ہل رہا تھا۔ انہوں نے لفافہ پکڑا، کھڑے ہو گئے، لفافہ دھم سے میز پہ مارا، کہتے ہیں اوئے رشوت دینے آئے ہو، شرم نہیں آتی تمہیں، حرام خور سمجھا، کیا سمجھا مجھے، یہ پیسے نیچے رکھ کے چوری کر رہے ہو، کیا کیا؟ ایک بات یاد رکھو، بڑا کمپلیکیٹڈ کام تھا تمہارا، میں یہ فائل ساری رات بیٹھ کے، آج میں رات سویا نہیں، ساری رات بڑی محنت سے تمہارا نام بیچ میں سے نکالا، اور اس محنت کا ثمر مجھے اگر دے رہے ہو تو وہ نیچے سے چھپا کے دے رہے ہو۔ ان سب کو پتا ہے کہ میں محنت کرتا ہوں اور اس کے پیسے لیتا ہوں۔ سارے کہنے لگے واہ واہ جی بالکل بالکل، انہوں نے کبھی 19-20 نہیں کی، جو کام کرتے ہیں بالکل ڈنکے کی چوٹ کرتے ہیں اور اس کے ہی پیسے لیتے ہیں، اگر کام نہ کریں تو بات بھی نہیں کرتے۔ انہوں نے کہا میں تو کام کے پیسے لیتا ہوں، جو میں نے محنت کی ہے اس محنت کے پیسے دو، سامنے دو۔ لفافہ پھر اٹھایا اور نے پیش کر دیا کہ جناب یہ آپ کے بہت ساری سلیوٹ، آپ نے اتنی مہربانی مجھ سے کی، اتنی محنت آپ کو کرنی پڑی، تو یہ آپ اس کے لیے میں آپ کو پیش کر رہا ہوں آپ کا محنتانہ
उन्होंने कहा ठीक है ना। अब बात हुई ना, उन्होंने बड़ा धड़ल्ले से वो लिफाफे में से पैसे, लिफाफा नीचे फेंका, जेब में डाले कि हाँ जायज़ ले रहा हूँ, चोरी वाली क्या बात है। तो माशाल्लाह आज के दौर में ऐसे ही हो गया। असल में एहसास का नाम है। रिश्वत क्या है, चोरी क्या है, जायज़ क्या है, नाजायज़ क्या है, ये सारी चीज़ें एहसास की हैं। एहसास मर जाते हैं तो कोई चीज़ पता नहीं चलती। दूसरा, आपका कल्चर, आप किन लोगों में बड़े हैं, किन लोगों में पले हैं, उनका कल्चर क्या था। आप बुरे लोगों में रहेंगे तो बुरा कल्चर है, अच्छे लोगों में रहेंगे तो अच्छा कल्चर है। एक बच्ची जवान होती है, हर आदमी की ख्वाहिश होती है कि मेरी बेटी जवान हो गई है, इसका ब्याह कर दिया जाए। लेकिन किसी तोयब के यहाँ चला जाए तो कहती है इसके ब्याह की बात क्यों करती हो, अब तो इसकी उम्र आई है काम करने की। तो वो नेकी के काम करती है और वो पैसे कमाती है। लेकिन दुनिया में कुछ स्टैंडर्ड इखलाकियात हैं, उन स्टैंडर्ड इखलाकियात से जो बंदा भी डेविएट करता है वो बुराई करता है। लेकिन बहरहाल हमारे स्टैंडर्ड बदलते जा रहे हैं और इन्हें कोई कुछ नहीं कर सकता। अल्लाह ताला हम पे रहम करे। अल्लाह हाफिज़।